अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स के साथ मैं हूं मारिया मेमन। इस्लामाबाद से खबर गुमन, लाहौर से चौधरी गुलाम हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज 14 दिन हो गए ARY चैनल की बंदिश को। सिंध हाई कोर्ट का एक ऑर्डर भी सामने आया, उसको इम्प्लीमेंट अभी तक नहीं करवा पाया कोई। केबल ऑपरेटर्स जो हैं वो कहते हैं कि हम पेमरा की तरफ देख रहे हैं, पेमरा कहता है कि हमने कोई ऑर्डर पास ही नहीं किया है। ये केबल ऑपरेटर्स खुद अपने तौर पे बंद करके बैठे हुए हैं। सो बहरहाल अभी की सूरत हाल ये है कि मुल्क भर में मुख्तलिफ जो जर्नलिस्टिक बॉडीज हैं उन्होंने आज यौम सियाह मनाया है। शहर शहर में आज प्रोटेस्ट हुआ है। जो सहाफती बरादरी है इस इजहार राय के ऊपर जो कदगन लगी है उस पर ARY न्यूज और उसके जो 4000 वर्कर्स उनके साथ खड़े हैं, जिसके लिए हम बहुत शुक्रगुजार हैं। आज जो एक नया अभी ऑर्डर सामने आया है उस पर पेमरा को खास तौर पर डायरेक्ट किया गया है कि हर हाल में अब वो चैनल खोलना होगा। उनकी जो ये प्ली थी कि ये हमारे ऑर्डर्स नहीं है, इसको रिजेक्ट कर दिया है अदालत की। और इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ वकील ARY बैरिस्टर अयान साहब भी। बहुत शुक्रिया अयान साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। अब जो आज ये नया ऑर्डर आया है बैरिस्टर साहब, ये क्या कहता है और क्या इसको भी अप्लाई करना होगा, इम्प्लीमेंट करना होगा, वो एक और नया मरहला होगा, लेकिन अभी कहा क्या है अदालत ने? अस्सलाम वालेकुम। आज जो ऑर्डर पास किया है कोर्ट ने, ये पेमरा ने एक अपील दाखिल की थी दो रुकनी बेंच के सामने उन ऑर्डरों के खिलाफ जिसमें चैनल की रेस्टोरेशन के ऑर्डर हुए थे और जिसमें मना किया था कि शो कॉज पे कोई फाइनल ऑर्डर पास ना किया जाए। आज इसकी पूरी सुनवाई हुई इस अपील की, और सुनवाई होने के बाद कोर्ट ने बड़ा तफसीली फैसला इशू किया है। और उस तफसीली फैसले में कोर्ट ने इनफैक्ट डायरेक्शंस दे दी हैं पेमरा को, चेयरमैन पेमरा को, कि आप चैनल को रिस्टोर करवाएं। और आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि जो पेमरा की ये एक्सक्यूज थी कि हमने तो कुछ नहीं किया, हमने तो इंस्ट्रक्शंस इशू कर दिए हैं और ये केबल ऑपरेटर्स नहीं चला रहे, तो वो जो उनका स्टांस है, जो उनका कंटेंशन है, उसको कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया। एक डिविजनल बेंच ने एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट पे रिलाई करते हुए कैटेगोरिकली कहा है कि चेयरमैन पेमरा को इंश्योर करवाना है कि चैनल रिस्टोर हो। इन्होंने पेमरा के वकील ने यहाँ पे ये भी रिक्वेस्ट की थी कि कल जो केस लगा हुआ है, कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स लगी हुई है जिसपे चेयरमैन पेमरा की पर्सनल अपीयरेंस ऑर्डर की है, तो काइंडली चेयरमैन पेमरा को आप एग्जेम्प्ट कर दें कोर्ट में आने से। तो कोर्ट ने उनकी वो जो सबमिशन थी उसको भी रिफ्यूज कर दिया और कैटेगोरिकली ये कहा है कि आज आप चैनल को रिस्टोर करवाएं और कल जब आप कोर्ट के सामने पेश हो तो कंप्लायंस रिपोर्ट जमा कराएं। और अगर नहीं करवाते, अगर डिफॉल्ट होता है आपके पार्ट पे, देन द सिंगल जज शुड टेक एक्शन इन अकॉर्डेंस विद लॉ, जिसका मतलब ये है कि कंटेम्प्ट के कानूनों के अंदर उन्होंने एक्शन लेना होगा चेयरमैन पेमरा के खिलाफ। अच्छा अयान साहब, ये बताइएगा कि पेमरा का जो वकील है वो क्या कह रहा है, उसके पास आर्गूमेंट क्या है कि जब ये पूछा जाता है कि जी क्यों नहीं बहाल हो रहा ARY चैनल पूरे मुल्क से? जाहिर है खबरें हर तरफ से यही आ रही हैं, ऑन ग्राउंड हकीकत भी यही है कि स्क्रीन जो है वो बिल्कुल इस वक्त ब्लैंक है ARY की। तो वो तोजी क्या पेश करता है कि जी क्यों नहीं बहाल हो रहा, केबल ऑपरेटर्स क्यों नहीं बात मान रहे इनका पेमरा की? सर, शुरू से जो इनका स्टांस रहा है वो इस केस के अंदर ये रहा है कि केबल ऑपरेटर्स अपनी मर्जी से ये कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। और लीगली अगर वो जजमेंट हम देखें सुप्रीम कोर्ट की, ये फैसला तो 2010 में आ चुका था कि चेयरमैन पेमरा की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि केबल ऑपरेटर्स अगर किसी चैनल को नहीं ऑन एयर करते तो वो उन्होंने खुलवाना है। तो उनकी जो दलाइल होती हैं बड़ी सिंपली होती हैं कि सर चेयरमैन जो है उनकी तो कोई गलती नहीं है, चेयरमैन ने तो इंस्ट्रक्शंस इशू कर दिए। जो उनकी टैक्टिक है वो ये होती है कि चेयरमैन का कोई रोल नहीं है इसके अंदर और चेयरमैन तो बैठा हुआ है, चेयरमैन का इसमें कोई एक्टिव हाथ नहीं है। जबकि हमारा ये कहना होता है और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट ये कहती है कि चेयरमैन हैज टू टेक एक्शन, इन एक्शन नहीं होना चाहिए। अगर वो इन एक्शन होता है तो वो कोर्ट के ऑर्डर की वायलेशन है, वो पेमरा के कवानीन की वायलेशन है। चेमरा को एक्टिवली मॉनिटर करना चाहिए कि उनके जो लाइसेंसीज हैं उनकी ट्रांसमिशन उनके सारे व्यूअर्स के पास पहुंचे, सारे केबल ऑपरेटर्स के पास आए, क्योंकि लोगों ने सब्सक्राइब किया होता है चैनल को। और ये आर्टिकल 19 और इन सारे आर्टिकल्स की वायलेशन हो जाती है, क्योंकि अगर एक आदमी को कोई चैनल देखना है और वहां से इंफॉर्मेशन वो चाहता है और वो नहीं मिलती तो वो उनके राइट्स की भी वायलेशन होती है। तो उनकी जो कंटेंशन होती है कोर्ट के सामने, वो हमेशा ये प्ली पेश करते हैं और कोर्ट उस पर ये ऑर्डर पास करता है। आज चूंकि ये अपील ने इन्होंने पहली दफा ये प्ली ली थी और कोर्ट ने उस अपील को डिसाइड कर दिया है, तो मेरा ये ख्याल है कि ये प्ली अब उनके पास अवेलेबल नहीं होगी।
اور جو لرنڈ سنگل جج ہیں جن کے پاس کنٹیمپٹ پروسیڈنگز ہیں ان کے سامنے بھی یہ پلی وہ نہیں لے سکیں گے. یہ جو کیبل آپریٹرز کے حوالے سے پچھلی دفعہ تھا کہ جیسے دے ور تھرون انڈر دا بس ایان صاحب، اب ان کا تو کوئی کردار نہیں ہے نا، ان سے تو کوئی پوچھ گچھ یا باس پرس وہ ان کا اس پورے معاملے میں ابھی کوئی ہے آگے؟ انہوں نے کوئی اپنی بیان سبمٹ کروانا ہو یا ان سے کوئی جواب دہی کی جائے گی؟ کل کی جو ڈیٹ ہے کورٹ کیس میں، اس کے اندر تقریباً 20 سے 25 کیبل آپریٹرز ہیں جن کے سی ای اوز یا اونرز کو کورٹ نے پرسنل اٹینڈنس کے لیے ڈائریکٹ کیا گیا ہے. تو کل ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ وہ بھی اپیئر ہوں گے اور کورٹ کے سامنے اپنا جواب پیش کریں گے. انفارچونیٹلی کورٹ کے آرڈر کے باوجود اس آرڈر کو بھی تقریباً 1 ہفتہ ہو چکا ہے، کسی نے اپنا ریٹن رپلائی جمع نہیں کروایا ہے کورٹ کے سامنے، اور ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ کل وہ ایک اپنا جواب لے کر آئیں گے اور پھر دیکھیں گے وہ کیا سٹانس لیتے ہیں اس کے اوپر. کیا وہ یہ بتاتے ہیں کہ ہمیں پیمرا کی ڈائریکشنز ہیں جس پہ ہم نہیں کھول رہے، یا وہ کوئی اور وجہ بتاتے ہیں. بٹ میرا یہ خیال ہے اگر وہ کوئی اور وجہ بھی بتاتے ہیں کہ ہمارا یہ مسئلہ ہے یا وہ مسئلہ ہے، کورٹ کے آرڈر سے وہ پابند ہیں، کیونکہ کورٹ نے نہ صرف چیئرمین پیمرا کو بلکہ کیبل آپریٹرز کو بھی پابند کیا ہے کہ چینل کی ٹرانسمیشن ریسٹور کی جائے. جوئی صاحب جی، لیکن پورا قوم پورا ملک تو آپ پہ نامز ہے، اور یہ پیمرا ہو یا ان کے پشت پناہ ہو، اور ان کو تو آئین اور قانون کے مطابق سندھ ہائی کورٹ کے یا سنگل بینچ کے آرڈرز کے 4 ہیں، اور اب آج بہت بڑا آرڈر جو ہے ڈی بی کی طرف سے آ گیا ہے. اور بیرسٹر میمن جو ہیں ان کی میں سمجھتا جو اس پر گرفت ہے لا پر اور معاملات پر سیکنڈ ٹو نن. لیکن اب صرف یہ نقطہ یہ رہ گیا ہے، وہ جو کیبل آپریٹرز ہیں وہ کہتے ہیں جب ان کو چیف منسٹر پنجاب پرویز لائی نے بلوا کے ان سے کہا بھائی بس کرو، یہ جب آرڈرز آگے ہوئے ہیں کورٹ کے تو ان پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ وہ کہتے جی ہمیں آ کے دھمکایا جاتا ہے کہ تمہارے بچوں کو اٹھا لیں گے، تمہیں اٹھا لیں گے، تو ہم یا کاروبار کریں اور ایئر وے چلائیں یا گنڈا گردی فیس کریں. اب اس کا کیا علاج ہے؟ یہ بیرسٹر صاحب کے قانون میں تو کوئی ریمڈی میرے خیال میں نہیں ہے. سر اس پہ جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ کا ہم کافی دفعہ حوالہ دے چکے ہیں، اس وقت بھی صورتحال کچھ سملر تھی، اور اس پر سپریم کورٹ نے چیئرمین پیمرا کو پابند کیا تھا کہ یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے، بینگ اے اسٹیٹ فنکشنری اینڈ بینگ دا سول ریگولیٹر آف براڈ کاسٹرز ایز ویل ایز ڈسٹریبیوشن سروس پرووائڈرز. تو یہ جو پوری انہوں نے رسپانسبلٹی ہے وہ چیئرمین پیمرا کے اوپر ڈالی ہے، اور کل بھی ہمارا کورٹ کے سامنے یہی موقف ہوگا کہ چیئرمین پیمرا اگر اپنی رسپانسبلٹیز ٹھیک طریقے سے ڈسچارج کریں گے تو یہ چینل بالکل ریسٹور ہوگا. پاسبل آؤٹ کمز کل آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ ساری صورتحال جب آپ کے سامنے آرڈر آ گیا آج، اگر سچویشن جو کی توں رہتی ہے تو کورٹ اس کے اوپر ممکنہ طور پر کیا آرڈرز کل کر سکتا ہے؟ دیکھیں کورٹ نے ریسٹوریشن کے بھی کئی آرڈرز کر دیے ہیں. کورٹ نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ یہاں پر چیئرمین پیمرا کی رسپانسبلٹی ہے. یہ سارے آرڈرز کورٹ نے کر دیے ہیں. اب کل دیکھتے ہیں کہ چیئرمین پیمرا کیا جواب لے کر آتے ہیں، کون سا نیا جواب لے کے آتے ہیں، کتنے کیبل آپریٹرز کے خلاف انہوں نے ایکشن کیا. ایک جو بونافائڈ اٹیمپٹ انہوں نے شو کرنی ہے وہ کورٹ کے سامنے رکھیں گے. اگر کورٹ اس پہ بھی سیٹسفائیڈ نہیں ہوتی تو کنٹیمپٹ کے لاز بڑے کلیئر ہیں. سیکشن 17 کنٹیمپٹ آف کورٹ آرڈیننس 2003 بڑا واضح ہے. کورٹ نے آلریڈی ان کو نوٹس دیا ہوا ہے اور ان کی پرسنل اپیئرنس بھی کورٹ نے ڈائریکٹ کی ہوئی ہے، وچ مینس کہ اٹ از ان دا نیچر آف اے شو کاز. اور کنٹیمپٹ کے پروسیڈنگز آر پینڈنگ. کنٹیمپٹ پروسیڈنگز آر پینڈنگ. کنٹیمپٹ پہ نوٹس ایشو ہو چکا ہے اور پرسنل اپیئرنس ڈائریکٹڈ ہے چیئرمین پیمرا کی. دا نیکسٹ اسٹیپ از کہ کورٹ ان پر چارج فریم کرے اور اس کی ایک تاریخ فکس کرے. صحیح، بہت شکریہ بیرسٹر ایان میمن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہرحال ہم جو اپنی اگلی سٹوری کی طرف بڑھنے جا رہے ہیں، یہ وہ اس وقت ملک بھر میں جو سیلاب نے تباہ کاریاں مچائی ہوئی ہیں، یہ اتنا بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس ہے جو اس وقت اسلام آباد میں اور اس سے گرد و نواح میں جو سیاست ہے، جو کورٹ روم ڈراماز ہیں، اس کی وجہ سے نگلیکٹ ہو رہا ہے. بہرحال اس پہ ہم آج ضرور بات کریں گے. سب سے پہلے تو آپ کو بتا دیں کہ این ڈی اے میں ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ اس کا میگنیچیوڈ کیا ہے اس تباہ کاری کا. جو این ڈی اے میں ہے اس کے اعداد و شمار کے مطابق 14 جون سے لے کر 22 اگست تک بارشوں اور سیلاب سے ملک بھر کے 116 اضلاع متاثر ہوئے ہیں، جن میں پنجاب کے 16 اضلاع ہیں، سندھ کے 17،
KPK کے 33, بلوچستان کے 34, آزاد کشمیر کے 10 اور گلگت بلتستان کے 6 اضلاع ہیں. سو بلوچستان اس میں سب سے زیادہ افیکٹ ہوا ہے. دوسرے نمبر پر خیبر پختونخوا ہے جی، جہاں تباہی ہوئی ہے. 14 جون سے 22 اگست تک سیلاب سے 820 لوگ جاں بحق ہوئے ہیں اور 1300 سے زیادہ لوگ زخمی ہیں. یہ باقی جن کی جو زندگی اجڑ گئی ہے وہ لاتعداد ان کی لوگ ہیں جن کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے. وہ کسی ڈیٹا ان کا جمع کرنا ایک بہت بڑا علیحدہ کام ہے. تقریباً 22,90,000 افراد جو ہے وہ سیلاب سے براہ راست متاثر ہوئے ہیں. ابھی تک کا جو رف ایسٹیمیٹ ہے اس کے مطابق، بہرحال ہو سکتا ہے یہ تعداد اس سے کئی زیادہ ہو، کیونکہ پاکستان میں اس طرح کے ڈیٹا اکٹھا کرنا ایک بہت ہرکیولین ٹاسک ہوتا ہے. بہرحال وزیر اعظم شہباز شریف نے سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے جو اپیل کی ہے اس میں ایڈمٹ کیا ہے ریاست نے، ملک نے کہ جی بارشوں کا 30 سال کا ریکارڈ ٹوٹا ہے. یہ قیامت صغریٰ کا منظر ہے، یہ بات بھی حکومت نے ایڈمٹ کی ہے. بڑے زیادہ لوگ بے گھر ہوئے ہیں، یہ بھی وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے. جو املاک ہے ان کو نقصان پہنچا ہے. 80 ارب سے زیادہ کی رقم درکار ہے اس وقت ریہیبلیٹیشن پروسیس کے لیے، اور کھربوں کی جو ہے اماؤنٹ چاہیے ہوگی اگر متاثرین کی بحالی کرنی ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ قائم جو فنڈ کر رہی ہے حکومت اس میں عطیات جمع کرائیں. سندھ حکومت سے عبدالقادر پٹیل صاحب کہتے ہیں جی صحت سے وفاقی وزیر ہیں عبدالقادر پٹیل صاحب صحت کے، وہ کہتے ہیں جی صحت سے متعلق امدادی سامان کی جو ترسیل ہے وہ جو تفصیل ہے وہ آپ کو ہم دکھاتے ہیں کہ پٹیل صاحب نے کیا کہا. 14 لاکھ سے زیادہ یہی والا ماسکیٹو میڈیکیٹڈ نیٹ جو ہے وہ پائپ لائن میں ہمارا انشاءاللہ چند ہی دنوں میں یہ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں تقسیم ہو جائے گا. اچھا 1.5 کروڑ کی مزید ادویات بھی جو ہے اگلے 2 روز میں بلوچستان اور سندھ کو بھجوا رہے ہیں، اور لاکھوں روپے کی میں جیسے میں نے کہا پہلے ہی بھجوا چکے ہیں. سندھ کے لیے ہم نے آج ہی فیصلہ کیا ہے، سیکٹری سندھ بھی آن لائن تھے، کہ 6 لاکھ مچھردانیاں، سانپ کاٹنے کی ویکسین وافر مقدار میں ہم ان کو مہیا کر رہے ہیں. ORS ہے، پانی صاف کرنے کی جو ادویات ہیں یہ اس میں شامل ہیں، اور اگلے 2 سے 4 روز میں یہ میں خود انشاءاللہ وہاں پہ فراہم کروں گا. حکومتی اتحادی ہے MQM. وسیم اختر صاحب نے آج ایک پریس کانفرنس کی اور پوری صورتحال بتائی کہ جی کراچی میں اس وقت کیا تباہی کی صورتحال ہے. بہرحال یہ دیکھیں اب یہ سٹنگ گورنمنٹ ہے جو خود پریس کانفرنس کر کے وہ سارے اپنے وفاق میں بیٹھے جو لوگ ہیں ان سے گلے شکوے کر رہے ہیں. ذرا سنیں. کراچی کی تقریباً 104 چھوٹی بڑی سڑکیں ہیں، 10,000 کلومیٹر بنتا ہے ان کا، یہ ٹوٹل تباہ ہو چکی ہیں. سارے انڈر پاسز موٹربل نہیں ہیں، ٹوٹل انڈسٹریل ایریا اپروچبل نہیں ہے کراچی کا، کوئی بھی سڑک سلامت نہیں ہے. انڈسٹریز میں اندر پانی آ چکا ہے، وہاں بہت ساری انڈسٹریز بند ہیں، جو ڈیلی ویجز کے وہاں لوگ کام کرتے ہیں وہ افیکٹڈ ہیں. دکانیں بند ہیں، دکانوں کے اندر پانی ہے. سیوریج سسٹم ان بارشوں کے بعد ٹوٹل کولیپس ہو چکا ہے. گھروں میں پانی پینے کا تو دور کی بات ہے، خرچ کرنے کا پانی بھی نہیں ہے. اس سے بڑا فائنینشل لاس کراچی کو کبھی نہیں پہنچا، خاص طور پہ اسمال ٹریڈرز. 30 سال کی بدترین بارشیں ہیں اور پرائیورٹیز دیکھیں جی اس حکومت کی. سیڈیشن چارجز لوگوں کے اوپر لگائیں، شہباز گل صاحب کی جا کے جو لاجز کے اندر سے وہ چیزیں برآمد کرنا، اس کے علاوہ چینل بند کریں، لوگوں کو آفر کر دیں، یہ اس وقت پرائیورٹیز ہیں. پھر اس سے جو اکنامک انسٹیبلٹی ہے وہ 80 ارب روپیہ جو آپ کو چاہیے ہے وہ آپ کہاں سے دوبارہ پیدا کریں گے اگر آپ اتنے حالات کو انریلائبل رکھیں گے؟ کون پیسہ لگائے گا ملک کے اندر؟ چوئی صاحب یہ پرائیورٹیز دیکھیں نا. میں کل رات ٹی وی لگایا تو وہ اس میں کیا ہو رہا ہے جی کہ پستول برآمد کر رہے ہیں شہباز گل صاحب کے روم میں سے. اچھی بات ہے، قانون اپنا رستہ لے، ساتھ میڈیا لے جا کے پرائیورٹیز دیکھے. میں تو حیران ہوئی ان کو، مطلب میری سمجھ سے باہر ہے. یہ کیا پرائیورٹیز ہے سر اس وقت ریاست کی؟ نہیں کوئی پرائیورٹی نہیں ہے، یہ مذاق اڑا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا دیکھا ہم پاور میں بھی آ گئے اور ہم پاور کے ذریعے لوگوں کے ساتھ جو مرضی کرنا چاہتے ہیں کرتے جا رہے ہیں. اور یہ اب لوگ جو ہیں ان کو تانے دینے شروع ہو گئے ہیں، بھئی آپ کی 4 جگہ حکومتیں ہیں تو ان کی صرف 22 کلومیٹر میں ہے، وہ تو آپ کو یعنی وہ تگنی کا ناچ نچا رہے ہیں. اور آپ کی حکومت جن کے پاس پولیس ہے، سارے وسائل ہے ساری، یعنی وہ آپ کو، لیکن یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. جس نے جو جرم کیا اس تک رکھیں.
जी। हम ये नहीं कहते कि पंजाब वाले टेट फॉर टैट और ये उन्होंने मुकदमे किए तो हम भी कर दे। सही बात लेकिन है। जो कत्लो गारत इन्होंने कराई हुई है उसके लिए तो इनके गले में रस्सा डाले, वो उधर जाते नहीं है। अच्छा, शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ लाइन पे, हम उनसे भी बात करेंगे। शाह साहब, इस वक्त मसला ये है कि मुल्क भर में सैलाब है और 2 सूबों में तो आपकी भी हुकूमत है ना, खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में भी। लेकिन अगर हम देखें तो इस वक्त प्रायोरिटीज और हमारी जो सियासी तरजीहात हैं वो बज़ाहिर ये लगता है कि भाई इस्लामाबाद के अंदर जो भी जिसने हुकूमत है हटानी है, बनानी है, गिरानी है, उसके ऊपर हम सारे आपस में इस वक्त बिजी हैं। देखिए वजह आपने सही कहा कि ये एक आफत है जिसमें आम शहरी जो है वो मुतासर हो रहा है। सैलाब की सूरत हाल है, खास तौर पे देरा गाजी खान, राजनपुर में, रोजकोइयों में सैलाब आया है पंजाब में, और इसी तरह बलोचिस्तान में तो बहुत तबाही मची है। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके मुतासर हुए और सिंध तो सारा बर्बाद हो गया। सिंध के हालात तो इतने बुरे हैं, मेरी जिससे भी बात हो रही है वो लोग बेहद परेशान है। जहां तक खैबर पख्तूनख्वा का ताल्लुक है और पंजाब का ताल्लुक है, आज भी हमारी बनी गाला में मीटिंग थी इमरान खान साहब से, उसमें पंजाब के हमारे वज़ीर की मीटिंग हो रही थी और हमने प्रायोरिटीज में उनको प्रायोरिटाइज किया है कि उन इलाकों को आफत ज़दा करार दिया जाए और वहां रिलीफ काम को एक्सपेडाइट कराया जाए। लेकिन मुझे ये कहना है कि वफाकी हुकूमत ने एक टोन सेट करनी होती है। वफाकी हुकूमत को आज सैलाब की तबाहकारियों पर और जो इस वक्त 45% अफरात ज़र पहुंचा है और जो बिजली के बिलों ने लोगों को परेशान कर दिया है, पेट्रोल की कीमतों ने, जो प्राइस हाइक है उस पर तवज्जो दें। नहीं, ये FIR कटवा रहे हैं इमरान खान पे, लव किस्म की, बेईमानी किस्म की FIR है। अपने अल्फाज और अपने बयानात को देखते नहीं है और इमरान खान पर इस वक्त फोकस है। आप टेलीविजन कोई चैनल खोल के देख लें, एक PTI का फलाना केस, इमरान खान के खिलाफ फलाना केस, आज हाईकोर्ट में, इस्लामाबाद हाईकोर्ट में रजिस्टर हो गया। ये ऑब्सेस हुए हैं। इस वक्त जो हुकूमत के वक्त है वो ऑब्सेस हुई है। इमरान खान के खौफ ने पागल कर दिया। अभी कराची का इलेक्शन हुआ है, वहाँ सब 15 जमातें एक तरफ और PTI ने तनहा मुकाबला करके शिकस्त दे दी। पहले पंजाब में शिकस्त हुई, तो वो इतना ऑब्सेस्ड है इमरान खान से कि उनकी तवज्जो ही नहीं है गवर्नेंस पे। जी शाह साहब, देखिए पता नहीं आपकी नजर से गुजरा है कि नहीं, आज फवाद चौधरी साहब का एक ट्वीट। आपकी आवाज थोड़ी सी कम है, जरा वॉल्यूम बढ़ाइए, मुझे पूरी तरह सुनाई नहीं दे रहा। जी अच्छा शाह साहब, खावर गुमन अर्ज कर रहा हूँ। मैं ये पूछना चाह रहा था, फवाद चौधरी साहब का आज एक ट्वीट हमने पढ़ा है, नजर से गुजरा है, वो कुछ शाकी नजर आते हैं अपनी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की हुकूमत से कि हमारे ऊपर वफाक के अंदर। मैं माजरत चाहता हूँ, मुझे आपकी सवाल बिल्कुल सुनाई नहीं दे रहा। मैं ट्रैवल कर रहा चले हूं। शाह साहब, आपको अब आवाज बेहतर है? अगर हम ठीक कर सकें, ये वॉल्यूम एडजस्ट कर सकें। मेरी आवाज आ रही है क्लियर आपको? चले हम दोबारा उनसे मिला लेते हैं। ये जो फवाद साहब की ट्वीट का आपने हवाला दिया, ये भी हम इसको भी चला देंगे। लेकिन प्रायोरिटीज, कल रात को जब मैंने देखा जी, प्रॉपर एक पुलिस वाले जो हजरत हैं वो कैमरा टीम्स मुख्तलिफ चैनल की लेकर गए, पिस्तौल बरामद की। शुक्र है कोई मिसाइल नहीं बरामद हो गया। और 10 दिन के बाद पिस्तौल बरामद करने के बाद फिर कोई सैटेलाइट फोन, अच्छा सैटेलाइट वाले फोन ने बड़ी दिलचस्प एक एंगल डाला है ना कि पता नहीं सैटेलाइट पे वो किससे बात कर रहे हैं, किस बड़े आजम के ऊपर। जी शाह साहब, आवाज आ रही है आपको? हेलो जी शाह साहब, आवाज आ रही है अब आपको? ये कदरे बेहतर है, बहुत हल्की। अच्छा, चले हम कोशिश करते हैं कि थोड़ा ऊंचा बोलने की। अच्छा सर, आज फवाद चौधरी साहब का एक ट्वीट आपकी नजर से गुजरा होगा, वो थोड़े से शाकी नजर आ रहे हैं अपनी KP और पंजाब हुकूमत से कि पंजाब वफाक के अंदर वफाकी हुकूमत वो कह रहे हैं कि बदमाशी कर रही है कोट एंड कोट, और हमारी जो सूबाई हुकूमतें हैं वो बिल्कुल खामोश बैठी हैं और कारकुनान इस हवाले से नाखुश हैं। तो बनी गाला में इस हवाले से कोई डिस्कशन हुई कि किस तरह आपने काउंटर करना है जो वफाकी हुकूमत को? देखिए, मैं आज कर रहा था ना पहले आपसे कि आज भी इमरान खान साहब ने जो मीटिंग चेयर की है उसमें जो इश्यूज हैं सैलाब के और जो बारिशों ने तबाही मचाई है उस पर उन्होंने इंस्ट्रक्शन दी हैं
इस वक्त जो महंगाई का आलम था और है, और जो अफरात ज़र की कैफियत है, क्योंकि उनका जो मोबाइल फोन है, उनको पूरे मुल्क से मैसेजेस आते हैं, लोग व्हाट्सएप करते हैं, तो वो पूरी तरह बाखबर होते हैं। लोग बहुत परेशान हैं। तो वो कह रहे थे, अपने पंजाब के और केपी के वज़रा मौजूद थे, कि बताइए क्या चीजें हैं जो हम कर सकते हैं प्रोविंशियल लेवल पर जिससे लोगों को रिलीफ मिले। लेकिन जहां तक महंगाई का ताल्लुक है, और खास तौर पर लोग जो चिल्ला रहे हैं, वो है बिजली के जो बिल इस महीने जुलाई के महीने में आए हैं, और लोग चिल्ला रहे हैं कि इंटरनेशनल प्राइस जो है क्रूड ऑयल की वो गिर गई है, और हुकूमत पाकिस्तान ने 6 रुपए लीटर पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर दिया है। 51 पैसे अगर डीजल के कम किए हैं वो तो मजाक है। 244 रुपया फी लीटर का डीजल जो है वो ज़रात जो है वो काश्तकार अफोर्ड ही नहीं कर सकते। तो आज ही इन मौजूआत पर बात हो रही थी। बदकिस्मती से हमारी ये जो फेडरल गवर्नमेंट है उसकी तवज्जो इस वक्त पूरी एडमिनिस्ट्रेशन की इमरान खान है। वो इतने हाइफ हो गए इमरान खान से, उनको फोबिया हो गया है। चौधरी साहब आपका सवाल है जी। शाह महमूद साहब जी, बात यह है कि एक तो बड़ी खबर तो यह है कि आप जो है आपका सियासी और अवामी सतह पर इमरान खान की क़यादत में पीटीआई का सियासी और अवामी सतह पर मुकाबला किसी के बस में नहीं रहा। अब आपके 3 इश्यूज हैं। आप चाहते हैं जल्दी इलेक्शन हो, फ्री फेयर इम्पार्शल हो, और उसके ज़रिए लोगों के वोटों के ज़रिए पावर में आए। उसमें आपके लिए सबसे बड़ी रुकावट है जो ये लोग आपने अलाउ किया, उनको बैकडोर साजिशों के ज़रिए इक़्तिदार हासिल करने का मौका वो उन्होंने हासिल कर लिया। इसकी हम तफसील में जाते नहीं हैं। तो वो उनको कोई दिलचस्पी नहीं, ना 18 अगस्त 2023 से पहले, ना 1 साल उसके बाद भी, क्योंकि जब लोगों ने वोट ही उनको नहीं देना, जो वहां उनके साथ हशर हुआ है कराची में, जिधर आपका उम्मीदवार तक जो है हमें तो उसका भी नहीं पता था। तो जो हालात है उनके, तो अब जिन कुव्वतों ने आपको इलेक्शन देने थे, आपका अब हमारे इल्म में आपका उनके साथ कोई मीनिंगफुल डायलॉग नहीं हुआ। ये जो डेडलॉक है, ये स्टेलमेट है जो मुल्क इस वक्त प्लंज कर गया बदतरीन क्राइसिस में, इससे निकलने का आप सदर मुमलिकत से, चीफ जस्टिस पाकिस्तान से, या किससे एक रोल की तवक्को कर रहे हैं? इट कैन नॉट वर्क लाइक दिस। जी देखिए, आप वजह कह रहे हैं, इस वक्त जो कंडीशन है उसकी शिद्दत है, इस पर शक्ति बता करूंगा। और फिर कि इमरान खान साहब की जो इस वक्त मकबूलियत है वो कोई जमात उसको छू नहीं पा रही, नजदीक नहीं है। आपने कराची में देखा कि 15 जमातें एक तरफ थी, बड़ा इंटरेस्टिंग था, एनक्यूएम का कैंप लगा हुआ था और उसमें 15 झंडे लहरा रहे थे, और दूसरी तरफ तन्हा पीटीआई का झंडा था। कैंप में लोग पीटीआई के कैंप में खड़े थे, और एनक्यूएम को यकीन नहीं आ रहा। मेरी क्लास के मुताबिक जो बाद में उन्होंने पोस्टमार्टम किया है, आपस में जो है उनकी क़यादत आपस में उलझ पड़ी है कि इतनी हम आउट ऑफ टच हो गए। और मुझे याद है जब एनक्यूएम से मुज़ाकरात हो रहे थे, मैंने उनकी खिदमत में अर्ज की थी कि 3.5 साल आप सिंध असेंबली में अपना पीपल्स पार्टी को कोसते रहे हैं। अब आपने उनके साथ मुआहदा कर लिया, वो मुआहदा भी पूरा नहीं हो रहा, तो आपने तो अपनी सियासी मौत के परवाने पर खुद दस्तखत किए हैं। ये सूरत हाल है। पंजाब की सूरत हाल आपने पहले देख ली, ज़िमनी इलेक्शंस में आपने देख लिया कि नून बरसर इक़्तिदार थी और वहां पीपल्स पार्टी का सिंध में इक़्तिदार है, और आपने देखा कि लोगों ने बल्ले पे मोहरे लगाए। अब सवाल ये है कि इससे हम कैसे निकलें। सदर पाकिस्तान का आपकी नजर से एक बयान गुजरा होगा, उन्होंने कहा था कि मैं
اس میں ایک کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو اور دیگر حضرات کو قائل کروں کہ ملک کو اس مشکل سے نکالے. دیکھیے ہم جانبداری سے سمجھتے ہیں حکومت جو اس وقت ہے ان کے پاس حل نہیں ہے. دیکھیے ایک یونٹی آف کمانڈ نہیں ہے, مختلف جماعتیں ہیں, لیڈرشپ مختلف ہے, ان کے بیانیے مختلف ہیں, ان کے سمبل مختلف ہیں, ان کے جھنڈے مختلف ہیں, ان کا سیاسی فلسفہ مختلف ہے, ان کے انتخابی نشانات مختلف ہے, تو یہ یکساں کیسے رہیں گے؟ لیکن شاہ صاحب یہ تو عمران ہے. لیکن اس میں تو اب الیکشن کی مانگ آپ کی ہے, تو اب آپ کے پاس دو اسٹریٹجیز ہیں, آپ کی جماعت کے اندر بھی مختلف رائے ہے. ایک کہتے ہیں کہ جی جس طرح سے جس مومنٹم سے ہم جا رہے ہیں بالکل اسی طریقے سے ہمیں جسے کہتے ہیں 5th گیئر میں اپنی اس کیمپین کو, اپنے اس مطالبے کو رکھنا چاہیے. دوسرا کیمپ کہتا ہے جی کہ تھوڑا سا ٹیکٹیکل ریٹریٹ کر لیں, تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائیں, پھر دوبارہ اور طریقوں سے بات چیت کر کے. یہ رائے مختلف ہے آپ کی جماعت کے اندر؟ نہیں میں اس کو وضاحت کر دوں. ہماری پارٹی میں ایک رائے ہے اور وہ رائے یہ ہے کہ واحد حل ملک کو اس کرائسس سے نکالنے کا وہ ہے انتخابات. طریقہ کار پہ اختلاف ہے سر, وہ رائے تو ایک ہی ہے. میں عرض کرتا ہوں جی. دیکھیے اب ایک جو اکانومسٹ ہیں انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے, وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے جو اکنامک کرائسس ہے اس میں جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اور انسرٹنٹی ہے وہ بھی ایک بہت بڑا رول پلے کر رہی ہے. اس وقت ملک میں انویسٹمنٹس نہیں ہو رہی اور تقریباً اکنامک لاک ڈاؤن ہو چکا ہے. آپ دیکھیں کہ آپ کی سیمنٹ کی جو کھپت ہے وہ گر گئی ہے, حتیٰ کہ پیٹرولیم کنزمپشن گر گئی ہے. آپ کی مختلف چیزیں جو ہیں جو ہماری لوکل پسند ہے اس کی کھپت گر گئی ہے, بیکاز نہ انویسٹمنٹ ہو رہی ہے, نہ لوگ کوئی فیصلہ کر پا رہے ہیں کیا ہوگا. روپے پر دباؤ تھا, یہ کہنے چلے کہ جی ہمیں قطر سے پیسے مل جائیں گے. ان صورتحال میں سر الیکشن کیسے لیں گے؟ سوال تمہارا وہ ہے نا کہ یہ تو obvious یہ تو اسٹیٹڈ فیکٹ حل ہے. ہاں ہے تو صحیح, لیکن ادھر تک پہنچنا کیسے سر؟ اس پہ رائے مختلف ہے, اس پہ طریقہ کار کیا ہے؟ کوئی بیٹھنے کو تیار نہیں, کوئی کسی پہ ٹرسٹ نہیں, تو اگلا رستہ کیا ہے پھر؟ یہ سوال تھا. دیکھیے اگلا رستہ, دیکھیے ان کو موقع ملا کہ تقریباً 5ویں ماہ میں ہے اپنی حکومت کے. اگر لوگوں کو ان پر ذرا بھی اعتماد ہوتا کہ یہ ان کے پاس کوئی ایکشن پلان ہے یا یہ کوئی ریکوری کر سکتے ہیں, وہ نہیں کر پائے. لوگ پہلے تو ان کے 3 چہرے دیکھ کے لوگ پریشان ہو گئے, اور ہم سے لوگ جب ہم پہلے حلقوں میں جاتے تھے دیانتداری سے تو ہمیں لوگ سوال کرتے تھے مہنگائی کا. اب ہم جب جاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں ہم آپ کے بارے میں سوال کرتے تھے جو ان 4 ماہ میں انہوں نے کر دیا ہے, تو ہم تو اب ہمیں تو وہ آپ کا دور بہتر دکھائی دے رہا تھا. اکنامک گروتھ ہو رہی تھی, انویسٹمنٹ ہو رہی تھی. جی شاہ صاحب بازار. اچھا شاہ صاحب یہ میں نے سوال کیا تھا, شاید وہ آواز درمیان میں تھوڑی سی کمیونیکیشن ٹھیک نہیں رہی. یہ جو فواد چودھری کا ایک بیان آپ کی نظر سے گزرا ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وفاقی حکومت ہمارے اوپر بمباشی کر رہی ہے, ہماری پارٹی کے اوپر, اور ہمارے کارکنان ہیں وہ ناخوش ہیں, اور ہماری صوبائی حکومتیں KP اور پنجاب خاموشی سے بیٹھی ہوئی ہیں. دیکھیے وہ اس لیے کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ پرچے کر رہی ہے. اب آپ دیکھیے جو کچھ شہباز گل کے ساتھ ہوا ہے, کسی مہذب معاشرے میں ایسا ہو سکتا ہے؟ چلیے آپ ان کے لاجز میں چھاپا مارنے گئے, ان کو لے گئے ساتھ, کیا اس کو ایک خاص چینل کے کیمرے کو وہاں لے جانا ضروری, خاص اس کو کوریج کے لیے لے کے گئے؟ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اگر آپ نے انویسٹیگیشن کرنی تھی اس کا ایک اور طریقہ ہے, یا آپ نے اس کو پبلسٹی دینی ہے, نہیں انہوں نے بےعزتی کرنی ہے, ہیوملیٹ کرنا ہے لوگوں کو. جی ہیوملیٹ کرنا ہے کسی کو, یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. دیکھیے گورنمنٹ اس وقت گورننس نہیں کر رہی. میں نے 2 سوال کرنے ہیں. جی جو ایسا کرے پلیز سوال. اچھا وہ بات کر لینا کیا سر. اچھا اوکے. جی میں کر رہا تھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ گورننس نہیں کر رہی, ہیومن رائٹس کی سخت وائلیشن ہو رہی ہے, اکنامک کرائسس نہیں حل ہو رہا,
इन्फ्लेशन एक्सेलरेट कर रही है। मीडिया पर हम पे कहते, आप बताइए आज जो एंकर्स के साथ हुआ है, आज जो ARY के साथ हुआ है, आज जो बोल्ड टेलीविजन के साथ हुआ है, आप लोगों का गुनाह क्या है कि आप एक पॉइंट ऑफ व्यू देना चाह रहे हैं और जो लोग सुनना चाह रहे हैं। इस वक्त ARY की मुझे क्यों ज्यादा है? इसलिए कि लोग आपको देखना चाह रहे हैं, लोग आपको सुनते हैं। हम तो कंट्रोल नहीं कर सकते लोग कौन सा चैनल, लोग खुद स्विच करते हैं। आपने ऑफ एयर कर दिया, क्या ख्याल है लोग ARY नहीं देख रहे? क्या ख्याल है लोग डिश के जरिए देख रहे हैं, लोग बहुत जराए से देख रहे हैं? आज के जमाने में इस किस्म की हरकतें करना मतलब है कहाँ की इंसानियत है और कहाँ की जमहूरियत है? जमहूरियत में ऐसा होता है? आई एम सॉरी टू से ये हुकूमत पस्ताइयत का एक नई हद को छू रही है और लोग इनसे मुतनफ्फर हो चुके हैं और इंतखाबात जो ज़िमनी हो रहे हैं वो उसका आईना है। जी चौई साहब। मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब, हम क्या देख रहे हैं? यूनाइटेड नेशंस अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने इमरान खान के ऊपर दहशत गर्दी के पर्चे पर ना सिर्फ आप उनका नोटिस लिया है, तशवीश जाहिर की है, बल्कि उन्होंने कहा कि हम देखेंगे कि क्या है इसकी, और पूरी दुनिया का मीडिया, पूरी दुनिया के ऑब्जर्वर, पूरी दुनिया के ह्यूमन राइट्स बॉडीज वो ARY और दूसरे चैनल और सहाफ़ियों पर और लोगों पर जुल्म के खिलाफ आवाज उठ रही है और पाकिस्तान की जागरसाई हो रही है। और इमरान खान के ऊपर यानी जाली पर्चों के ऊपर पूरे दुनिया में पाकिस्तान की जागरसाई हो रही है। व्हाट इज गोइंग ऑन? आप 184(3) के तहत PTI इतनी बड़ी पार्टी है, सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा रही कि ये हम पाकिस्तान को किस तरह जलीलो ख्वार कराना चाहते हैं। जी जो सब अर्जी है, एक उर्दू की एक कहावत है कि नादान दोस्त से दाना दुश्मन बेहतर है। ये जो इन्होंने FIR काटी है और ये जो इन्होंने ARY को और बोल की बंदिश की है, इससे और जो इमरान खान पे दहशत गर्दी का मुकदमा कायम किया है, इसने तो इनको इमरान खान को जो इंटरनेशनल हेडलाइन वो शायद चाहते भी तो ना मिल सकती थी। हर टेलीविजन चैनल पर, हर मेजर जो इंटरनेशनल न्यूज़पेपर है, उनकी सुर्खियों पे खान है। तो ये कौन से किस समझदार बंदे ने को ये मशवरा दिया था? ये तो बिल्कुल मैं समझता हूँ पगलाहट और बौखलाहट है जिसका मुजाहरा ये कर रही है। चलिए, बहुत शुक्रिया। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद थे। अभी हम ब्रेक पर जाएंगे, जब वापस आए तो मजीद कुछ आज की न्यूज स्टोरीज पे बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस वक्त जो वफाकी हुकूमत की तमाम कोशिशें हैं वो ये है कि जो रियल इश्यूज हैं उससे आपकी तवज्जो डाइवर्ट कर दी जाए। रियल इश्यू है सैलाब के अंदर इस वक्त पाकिस्तान में लाखों लोग बेयारो मददगार हैं, इससे मीडिया की नजर हटाई जाए। दूसरा जो उससे भी अहम इशू इसलिए है क्योंकि ये एक बड़ा कंसिस्टेंट आगे जाके मसला बनने वाला है तमाम मुल्क के लिए, वो है महंगाई का और बिजली के बिलों का। क्योंकि इस महीने जिस के बिल आए हैं एटलीस्ट उसकी तो चीखें निकल गई हैं और इट्स जस्ट गॉटन स्टार्टेड, मतलब इससे आगे ये बढ़ना ही है, ये कम नहीं होना। सो बिजली के बिल ने ऐसा झटका दिया है कि पाकिस्तान में तमाम लोगों के जिन्होंने अपनी जेब से बिजली का खर्चा देना उनके तो फ्यूज उड़ चुके हैं। बहरहाल शहरी क्या कहते हैं इस हवाले से, उसका जो पाकिस्तान का जो असल मसला है वो इस वक्त शहबाज गिल नहीं है, असल मसला इन लोगों का है जिन्होंने अपने खर्चे पूरे महीने के पूरे करने। जरा देखें लोग इस हवाले से क्या कहते हैं। आजम साहब सारे उत्ते मेहरबानी करो, गरीब अवाम में सैलाब नाल पुठे पर अवाम मरती पई है। 400 रुपए किलो टमाटर है, 4,000 टैक्स लगा पे, 10,000 एक घर पे, सारे घर वाले कमावन 500 तो 600 का किलो घी का किलो आटा कितो किलो सारे बाल पढ़ना न घर ने छत्तुआं सारिया वाजा करे। मीटर बंद पिया 15,000 रुपया 70,000 रुपया बिल भेजा 70,000 रुपया मैं मजदूरी करता जे सर। एक पक्का 2 LED लाइटा ने, कोई फ्रिज नहीं, कोई वॉशिंग मशीन नहीं, कोई कुछ नहीं। 28,000 रुपया कितने हमारे गरीबों के घरों में 2 पक्के हैं जिसका बिल 36,000 आया है और इसके बारे में
में सोचो शहबाज शरीफ, अपने फैक्ट्रियों के बारे में मत सोचो। ये गुस्सा है लोगों का, ये फ्रस्ट्रेशन है जो कि फिर वो बैलेट बॉक्स में जाके निकालते हैं। आप कहते हैं जी कि ये एक क्रिएटेड इशू है। ये लोगों का असल गुस्सा है जिसमें ऑपोजिशन के वक्त इस वक्त खान साहब उसको यूज कर रहे हैं और उसको अपनी जो है बैलेट बॉक्स में कामयाबी में बदल रहे हैं। ये इस पे काम करने। बहरहाल शौकत तरीन साहब ने आज सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये प्रेडिक्ट किया था कि नए बजट आएगा, मिनी बजट आएगा, वो नई ड्यूटीज लगेंगी। वो वैसे पूरा हो गया है उनका जो बयान है। अभी थोड़ी देर पहले आपने देखी होगी ब्रेकिंग न्यूज। बहरहाल वो क्या कह रहे थे जरा देखें। इलेक्ट्रिसिटी जो इन्होंने कहा था कि जो इलेक्ट्रिसिटी जो है वो शॉक हो गए, इलेक्ट्रिसिटी हम बिजली गिराएंगे, गिरेगी जुलाई, वो गिरा दिए इन्होंने। मतलब जिसकी कोई 25,000 रुपए की तनख्वाह है या मतलब आमदन है, उसके ऊपर 10-12 हजार रुपए का उसको बिल आ रहा है। लोग सड़कों पे आ गए हैं। और अभी तो इन्होंने 2 और किस्तें देनी है हमें जो इलेक्ट्रिक शॉक की। तो ये तो मतलब लोगों की तो कमरें तोड़ दी इन्होंने, घर बर्बाद कर दिए। 5 मिनी बजट्स आ गए हैं, क्योंकि एक कल आ गया और एक और आने वाला है। कह रहे थे नया बजट आने वाला है। अब से थोड़ी देर पहले वो ड्यूटीज बढ़ाई हैं जो बाहर से चीजें इंपोर्ट हो रही हैं उस पर। बहरहाल एग्जैक्टली आपके बिल में कितने रुपए पर यूनिट ऐड होने वाला है, ये हम्माद अजहर साहब ने स्पेसिफिकली बताया है कि जी 10 रुपए पर यूनिट अगले महीने से बढ़ने वाला है। यानी उससे अगले महीने के जो बिल आएंगे उसमें तो पता नहीं क्या होगा। बहरहाल सुने हम्माद साहब का। अगले महीने जो बिल आना है उसमें 10 रुपए फ्यूल कॉस्ट एडजस्टमेंट लग के आनी है आप सबको, 1 यूनिट के पीछे इजाफी। और ये कहते थे हम 12 रुपए का, मिफ्ता साहब कहते थे हम 12 रुपए का यूनिट करेंगे, बिजली के सारे मसले हल हो जाएंगे। इस वक्त कराची में 50 रुपया फी यूनिट बिजली चली गई है टैक्सेस मिला के, और बाकी जो कौम है वो खुद बाहर निकल रही है। आपके सामने है कि इस वक्त बिजली का जो अजाब है और बेरोजगारी आ रही है आगे सामने, हमें नजर आ रहा है एक बहुत बड़ा रिसेशन। इसकी पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी नवीद नहीं मिलती। और जो शख्स ये कहता है कि जी मैंने तो डिफॉल्ट से बचाया, मैंने ये कर दिया, वो झूठ बोलता है जी। वो जो 70,000 जिसका बिल आया है उस बेचारे का, मुझे तो सुन के मेरा दिल बैठ गया। 70,000 तो मतलब अगर हम जैसे लोगों को देना पड़े, हमें कितना मुश्किल लगे है बिल देना। कैसे मजदूर देगा बेचारा। पूरे पाकिस्तान के अंदर PFUJ ने वो ARY के साथ यकजहती के लिए यौम स्याह मनाया। हम भी यहाँ पे रावलपिंडी के अंदर मौजूद थे प्रेस क्लब में। वहाँ पे कारकुनान आए हुए थे। हमारा अपना ARY का एक ड्राइवर जिसके साथ मैं गया, वो इससे मुझे पूछा कि सर पता मेरा बिल कितना आया। मैंने कहा कितना आया? कह रहे 38,000 तनख्वाह ड्राइवर तबके की, आपको पता ही है। तो अंदाजा करें कि एक खानदान जिसकी महीने की कमाई 25-30 हजार है, मिनिमम वेज 25 हजार है ना, 30 हजार है, 35 हजार है, 40 हजार है, 45 हजार है, 50 हजार है, उसमें से वो 38 हजार 40 हजार बिल देगा। उसके बाद कोई घर का किराया देगा, बाकी के बिल देगा, बच्चे को स्कूल भिजवाएगा, घर में अगर छोटी मोटी बीमारी है उसके लिए कोई दवा दारू करेगा। तो एक आम जो एक नॉर्मल लाइफ है, हाउस होल्ड है, उसके ऊपर देखें जिंदगी किस तरह गुजर रही है। और इनकी मुलाकातें, इनकी मीटिंग्स डेली बेसिस पे, जो आपने बिल्कुल सही बात की, रोजाना की बुनियाद के ऊपर तमाम तजर्बाकार इनकी टीमें और इनके जो लोग हैं दर्जनों प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं। इमरान खान दहशतगर्द है, ये हो गया, PTI ने ये कर दिया, फलाने केस के अंदर ये हो गया, ये हो जाना चाहिए, ये हो जाना चाहिए, उसने मुल्क को बेच दिया, उसने मुल्क को ये जो है दुनिया के सामने पता नहीं क्या कर दिया। इसके अलावा कोई चीज नहीं। आम लोगों के जो मसाइल हैं वो आपके सामने हैं। आम लोगों का मसला वही है कि उनका जो है चूल्हा जलता रहे। अब इन हालात में मुझे तो समझ नहीं आ रही, इनके जो भाषण हम सुना करते थे, मिफ्ता इस्माइल साहब हूँ, एहसन इकबाल साहब हूँ, बाकी लोग, हमें आने दें। ये कैसे हो सकता है कि जो पेट्रोल इतना महंगा हो, ये कैसे हो सकता है, बिजली का बिल ऐसे कैसे, हम आएंगे हम ये कर देंगे, हम आएंगे हम ये कर देंगे। जो तो जनाबे वाला लोग पूछ रहे हैं, दुहाइयां दे रहे हैं, और ये आंखों देखे वाकयात है हमारी यार कि तमाम मामला से आप निकल जाते हैं, लेकिन जब गरीब की बद्दुआ लगती है ना, आप जितने मर्जी ताकतवर, जितने मर्जी जाबर हुक्मरान हो, गरीब की बद्दुआ से कोई नहीं बचता। और ये हमने इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर देखा है। जो हुकूमत में होता है वो यही समझता है कि मैं निकल जाऊंगा, कुछ नहीं कह रहा है, वो सब कुछ उसको हरा ही नजर आ रहा होता है। ऐसी आपल बनाया होता है खुशामदी सा, जहाँ पे लोग कह रहे हैं कि बड़ी जबरदस्त है आप जो काम कर रहे हैं। उनको वजीर आजम हाउस या इस तरह ऐवानों में ट्रू सेंटिमेंट पहुंचता कैसे? पहुंच ही नहीं पाता, कोई पहुंचने ही नहीं देता वहां पे। नहीं
چوئی صاحب آپ کو میری بات نہیں پسند آئی جب، یا صحیح ہے یا غلط ہے، یہ مطلب مجھے آپ کی ہنسی سے ٹرانسلیٹ نہیں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. خاور گورنمنٹ نے بھی بالکل حقیقت حال جو ہے وہ بیان کر رہے ہیں، اور گراؤنڈ ریالٹیز اس سے بھی بدتر ہیں. اور میں نے یہ آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ وہاں صحیح بات پہنچی نہیں، اور کچھ ویسے بھی اسلام آباد کا ماحول ایسا ہے کہ 2-4 دن وہاں رہ کے نا تو بندہ زمینی حقائق سے ویسے ہی کٹ جاتا ہے. ہاں خود کو بھی پی ایم سمجھنا شروع ہو جاتا ہے. ہاں سب پی ایم ہاؤس میں ہر کوئی اپنے آپ کو پی ایم سمجھتا ہے. ہاں اور دوسرا میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جو کرسیوں پر بیٹھے ہوتے ہیں، خواہ وہ کسی بڑے آفس میں ہو، وہ ان کو کیا پتا ہے. اگر اتنے سیانے ہوتے تو خاور گورنمنٹ خود نہ وزیر اعظم بن جاتا، ماریا میمن خود نہ وزیر اعلیٰ بن جائے. اب اس کا کیا ہمارے پاس جواب ہے؟ اچھا وہ کے پی میں وہ فواد چودھری صاحب کے خیر انہوں نے نہیں مشورے کا کوئی انتظار کیا. وہاں انہوں نے جو یہ انہوں نے لوگوں نے فوج کے اور قیادت کے خلاف بڑے بیانات دیے، اس پر پرچے دینے کا کوئی ہو گیا وہاں، وہ اس کی تفصیلات لیں. اور ساتھ کل جو آپ نے کچھ بتائی گنڈا پور صاحب کو انہوں نے کہا جی کہ یہ جو تمام کام ہے نا یہ ان کو ہینڈ اوور کیا. لیکن چوئی صاحب دیکھیں نا، اب یہ ٹو بی ویری آنےسٹ کے پی میں بھی سیلاب آئے ہوئے ہیں نا، وہاں پہ بھی آپ گورننس کریں نا بجائے اس کے کہ آپ پرچے کراتے پھریں. جیسا کہ وفاق کے اندر بھی ان لوگوں کو یہ کام نہیں کرنے چاہیے، اور جو اہم پرائیورٹیز اس پہ کام کرنا ہے نا. آپ ان پہ پرچے کرائیں. وہ جو بیانات ہیں آپ چلائیں نا، لوگ آپ سے کہہ رہے ہیں دوبارہ چلائیں. سر جو کل آپ نے ہلکا سا دیا تھا، ہاں وہ والے بیانات چلے ہم کل چلائیں گے پھر، کیونکہ آج ہمارے پاس تھوڑی سی وقت کی کمی ہے. لیکن پھر بھی مطلب یہ کوئی طریقہ کار ہے سر، پرچے کراتے جاؤ، اور دوسرا جو یہ مہنگائی اور اصل ایشوز ہیں پھر اس پہ بات ہم نے نہیں کہا پرچے کرانے کا. اچھا ویسے چوئی صاحب ہم نے کہا ہے ہم نے کہا ہے صرف یعنی ماڈل ٹاؤن کے بے گناہ لوگوں کے جو شہداء ہیں نا وہاں کے، ان کے خون کا حساب دیں، اور ہم نے پرچے نئے کرانے کی کوئی بات نہیں کی. ٹھیک ہے. اچھا بیرسٹر سیف ہمارے ساتھ ہے سر، ان سے ہم بات کر لیتے ہیں کے پی کے متعلق جو پرچوں والی بات ہے، یہ ان سے کنفرمیشن لے لیتے ہیں. السلام علیکم بیرسٹر صاحب. وعلیکم السلام. جی کیا یہ اس طرح کی اطلاعات درست ہے کہ جو بیانات ماضی میں پی ڈی ایم کی لیڈرشپ نے دیے اداروں کے خلاف، اس کے کانٹیکس میں آپ لوگ کوئی وہاں پر ان کے اوپر کیسز وغیرہ کوئی پرچے وغیرہ کرا رہے ہیں؟ یہ جی بالکل درست ہیں. ہم نے صوبائی کابینہ نے فیصلہ کیا ہے، اور اس سلسلے میں سیکشن 196 سی آر پی سی کے تحت ہم نے ایک کمپیٹنٹ آفیسر کو بھی آتھرائز کیا ہے کہ وہ اس سلسلے میں قانونی کارروائی سٹارٹ کرے. اور اس کے پیچھے جو آبجیکٹو ہے، مقصد ہے، وہ یہی ہے کہ ماضی میں مختلف ادوار میں، مختلف اوقات میں مختلف سیاسی رہنماؤں نے اداروں کے خلاف، ریاست کے خلاف، فوج اور عدلیہ اور دیگر اداروں کے خلاف بیان بازی کی ہے. تو اب چونکہ ایک سلسلہ چل پڑا ہے اور وفاقی حکومت نے پہل کر دی ہے، اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ حالیہ دنوں میں ہونے والی بعض تقاریر کو قابل مواخذہ سمجھتے ہوئے عدالتی کارروائی کرے، قانونی کارروائی کرے. تو ہم نے یہ سوچا کہ بہتر ہے کہ اگر یہ موقع وفاقی حکومت نے دے ہی دیا ہے قوم کو، تو بہتر ہے کہ ماضی میں جن لوگوں نے بھی اس طرح کی تقاریر کی ہیں یا اس طرح کے اقدامات کیے ہیں، تو ان سب کو عدالت میں لایا جائے اور ان سب کو موقع دیا جائے کہ وہ اپنے اوپر لگے ہوئے ان الزامات کی وضاحت کریں، اور عدالتوں کو بتائیں کہ ان کا مقصد جو ہے وہ عدالتوں کی یا اداروں کی تو تصدیق کرنا نہیں، بلکہ شاید ان کی تعریف کر رہے تھے، لیکن الفاظ شاید غلط چوک ہو گئے، بھول چوک ہو گئی. تو ہم نے سوچا کہ ان کو موقع دیا جائے، تو اس لیے ہم نے یہ کام کیا ہے، اور انشاءاللہ چند دنوں میں اس پر قانونی کارروائی. اچھا بیرسٹر صاحب، سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے ایک فیصلہ آیا ہوا ہے ایئر وے کو کھلوایا جائے پورے ملک کے اندر. 18ویں ترمیم کے بعد آپ لوگ بااختیار ہیں صوبائی حکومتیں، تو اس حوالے سے بھی آپ کوئی اقدامات اٹھا رہے ہیں کہ وہاں پہ جو کیبل آپریٹرز ہیں ان کو ان سے بات کی جائے کہ ایک پاپولر چینل ہے، لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، تو ان کو بتائیں کہ یہ جو اس فیصلے کی کاپی ان کو بھجوائیں گے، لوگوں کو کیوں محروم کر رہے ہیں ٹی وی چینل سے؟ دیکھیں بالکل اے آر وائی پر پابندی بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ غیر اخلاقی بھی ہے، غیر قانونی بھی ہے، غیر آئینی بھی ہے. آئین کا آرٹیکل جو ہے وہ کھلم کھلا 19 جو ہے وہ بہت وضاحت سے، فصاحت سے جو ہے وہ آزادی اظہار رائے کی آزادی دیتا ہے، اور اے آر وائی وہی فریضہ سر انجام دے رہا تھا، لیکن سیاسی وجوہات کی بنا پر پابندی لگائی گئی ہے. میں سمجھتا ہوں ہم نے صوبائی حکومت کا بالکل موقف یہی ہے کہ اے آر وائی کو آن ایئر ہونا چاہیے، اور
ابھی کل کی بات ہے کہ ہمارے کمشنرز کو بلایا گیا تھا اور وزیر اعلیٰ صاحب کی خصوصی ہدایات تھیں. پھر میں بھی اس میں شریک تھا. اس میں ڈسکشن ہوئی اور ہم اب اس کا جائزہ لے رہے ہیں. ہم کیبل آپریٹر سے بھی بات کر رہے ہیں اور سندھ ہائی کورٹ کی جو فیصلہ ہے وہ بالکل اس کی روشنی میں ہماری انشاءاللہ بہت جلد ہم اس پر اقدام کریں گے. تھوڑے سے کچھ قانونی ایشوز ہیں جس میں پیمرا کا جو لا ہے وہ چونکہ سپر سیڈ کرتا ہے باقی قوانین کو بھی. فیڈرل لا وہ ایک قانونی اس میں ہے, ایک رکاوٹ ہے, لیکن انشاءاللہ اس کا ہم کوئی وہ قانونی ہی راستہ نکال کر اس پر اے آر وائی کی نشریات کی. جی چوئی صاحب, اس پر پیمرا وغیرہ پر بریسٹر صاحب یہ صوبوں نے قانون سازی کر کے اپنے بنانے نہیں تھے ادارے؟ دیکھیں بات یہ ہے چوئی صاحب کہ یہ ایک ایسا ایشو ہے کہ چونکہ فیڈرل لا ہے اور انہوں نے اپنے ایک سیٹ اپ بنایا ہوا ہے اور جب ان کی طرف سے کوئی چیز آتی ہے تو عدالتوں نے بھی بعض فیصلوں میں ان کو پرائرٹائز کرنے کا کہا ہوا ہے. لیکن ابھی تک ہماری طرف تو خیر پیمرا کے حوالے سے صوبائی جورسڈکشن میں نہیں آیا کیونکہ اوور آل پورے پاکستان کو چینل جو ہیں وہ کور کرتے ہیں تو پروونشل وہ اس طرح کی ریگولیٹری اتھارٹی ابھی نہیں ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیمرا کا جو طریقہ کار ہے وہ سیاسی باعث طریقہ کار ہے اور اس کے حوالے سے ضرور کوئی قانونی اقدامات. آخری سوال بیرسٹر صاحب, کوئی گرفتاریاں بھی کے پی کے اندر آپ کر رہے ہیں, متوقع ہے؟ دیکھیں ہم نے ابھی تو مقدموں کو اندراج کا فیصلہ کیا ہے تو اس کے لیے جو قانونی طریقہ کار ہے اس پر غور و خوض ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اور جب وہ ہو جائے گا اور ایف آئی آر درج ہو جائیں گی تو پھر جو قانون کا تقاضا ہوگا اس کے مطابق ہم ضرور گرفتاریاں بھی کریں گے اور دیگر قانونی ایکشن بھی. بہت شکریہ بیرسٹر سیف ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.